अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टू द पॉइंट के साथ मैं हूं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहेंगे। नाज़रीन, मेरे कप्तान की 22 साल सियासी जद्दोजहद बेमिसाल है, बेहिसाब है। मेरे कप्तान ने 22 साल जद्दोजहद की इंसाफ के लिए, मेरे कप्तान ने 22 साल जद्दोजहद की मेरिट के लिए, मेरे कप्तान ने 22 साल जद्दोजहद की कानून की बालादस्ती के लिए, मेरे कप्तान ने 22 साल जद्दोजहद की सिफारशी कल्चर के खात्मे के लिए, मेरे कप्तान ने 22 साल जद्दोजहद की हकदार को उसका हक दिलाने के लिए, मेरे कप्तान के इस 22 साल जद्दोजहद को देखकर, उनकी बातें सुनकर, उनकी हिम्मत, हौसला और कोशिश देखकर हर कोई ये सोच बैठा था कि कप्तान आएगा तो पाकिस्तान में मेरिट लाएगा, कप्तान आएगा तो मुल्क से रिश्वत का खात्मा कर देगा, कप्तान आएगा तो मुल्क से सिफारिश को जड़ से उखाड़ देगा, कप्तान आएगा तो हकदार को उसका हक दिलाएगा, कप्तान आएगा तो जुल्म का खात्मा कर देगा, कप्तान आएगा तो बेरोजगारों को मेरिट पर नौकरियां देगा, कप्तान आएगा तो सब कुछ कानून के दायरे में आ जाएगा, कप्तान आएगा तो सिफारशी पर्चियों पर अपनों को नवाजने का सिलसिला रोक देगा। फिर कप्तान आ गया। 22 साल जद्दोजहद रंग ले आई। कप्तान तो आ गया, लेकिन मेरिट का बोल बाला ना हो सका, सिफारिश खत्म ना हो सकी, रिश्वत खत्म ना हो सकी। वो जरा आज भी पहले की तरह सिफारिशें करते हैं, काम निकलवाते हैं, अपनों को नवाजते हैं। नाज़रीन, कल मैंने वजीर मुमलिकत ज़रताज गुल साहिबा की बहन शबनम गुल साहिबा की लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन यूनिवर्सिटी से नेक्टा में तैनाती की खबर दी थी। आइए उसकी चंद झलकियां आपको दिखाते हैं। हमारी वजीर मौसूफ ज़रताज गुल साहिबा ने अपनी बहन के लिए किस तरह अरेंजमेंट्स किए। असिस्टेंट प्रोफेसर हैं लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन के अंदर, और इनका तबादला किधर हुआ है? नेक्टा के अंदर। डायरेक्टर 19वें ग्रेड की ये पोस्ट है। फवाद चौधरी साहब ने आज एक ट्वीट किया, अगेन शोज योर लैक ऑफ नॉलेज एंड अंडरस्टैंडिंग, शी इज पीएचडी इन टेररिज्म। उन्होंने कहा पीएचडी कर ली है इन्होंने टेररिज्म। 2 अप्रैल का ये नोटिफिकेशन है और इसमें लिखा है जनाब इन्होंने अपना थीसिस का टाइटल चेंज कर लिया है। अच्छा, थीसिस का टाइटल भी बड़ा कमाल चेंज किया इन्होंने। आप जरा चेंज देखें कितना बड़ा चेंज है। पहले 2001 से लेकर 2012 तक था, अब उन्होंने उसमें 1 साल बढ़ा दिया और उसको कहा जी 2013 तक मैं करना चाहती हूँ, 1 साल का मुझे इंक्रीज कर दें। उनको और टाइम मिल गया अपनी पीएचडी करने के लिए। एक और लेटर आता है ज़रताज गुल साहिबा के हवाले से। लेटर है, प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान मिनिस्ट्री ऑफ क्लाइमेट चेंज का, और ये कहता है जी आई एम डायरेक्टेड टू रिफर टू योर टेलीफोनिक कन्वर्सेशन विद मिस ज़रताज गुल, मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर क्लाइमेट चेंज, रिगार्डिंग द अपॉइंटमेंट ऑफ मिस शबनम गुल इन नेक्टा। नाज़रीन, मैंने कल इस खबर में ज़रताज गुल साहिबा का मौक़िफ़ भी शेयर किया था। ज़रताज गुल साहिबा ने इस तैनाती को मेरिट पर करार देते हुए सवाल किया कि क्या उनकी बहन पाकिस्तान की खिदमत करने के बजाय मुल्क छोड़ दे। मैं कहता हूं ज़रताज गुल साहिबा, आपकी बहन पाकिस्तान की एक बेहतरीन यूनिवर्सिटी में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं। वो तालीम के शोबे में काम कर रही हैं। तालीम की पाकिस्तान को सबसे ज्यादा जरूरत है। वो पीएचडी मुकम्मल करके प्रोफेसर बन सकती हैं, तजुर्बा हासिल करके यूनिवर्सिटी की वाइस चांसलर भी बन सकती हैं। वो मुल्क क्यों छोड़ें? वो पाकिस्तान में तालीम की खिदमत करें। यह तो हो गया ज़रताज गुल साहिबा के सवाल का जवाब। लेकिन उनकी बहन की नेक्टा में तैनाती और इस तकर्रुर में मेरे ज़रताज गुल साहिबा से 15 सवालात हैं। ज़रताज गुल साहिबा, पहला सवाल, यह कैसा मेरिट है कि आपने अपनी बहन की नेक्टा में तैनाती के लिए सीधा सेक्रेटरी दाखिला को टेलीफोन कर दिया? सेक्रेटरी दाखिला जो नेक्टा के सरबराह हैं, सिर्फ टेलीफोन ही नहीं किया बल्कि खत लिखकर अपनी बहन का सीवी भी भेज दिया। आप ही की पार्टी के रहनुमा नईम उल हक इस खत की तस्दीक कर चुके हैं। दूसरा सवाल, ज़रताज गुल साहिबा, क्या यह दुरुस्त नहीं कि आपने सेक्रेटरी दाखिला को सिफारशी खत लिखकर अपने सरकारी मनसब और ओहदे का गैर कानूनी इस्तेमाल किया? तीसरा सवाल, आपकी वजारत माहौलियाती तब्दीली से ताल्लुक रखती है। आपकी वजारत का नेक्टा जैसे इदारे से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं। क्या आप बता सकती हैं कि आज तक आपकी वजारत ने आपकी बहन की सिफारिश के अलावा कितनी मरतबा किसी और मसले पर नेक्टा से राब्ता किया है? चौथा सवाल, पाकिस्तान को FATF की तरफ से सख्त तरीन शराइत का सामना है। क्या आप जानती हैं कि इस अकरबा परवरी से FATF के सामने पाकिस्तान की इंसदाद दहशतगर्दी की कोशिशों को कितना बड़ा धचका पहुंचा होगा? पांचवा सवाल, नेक्टा में नौकरी के इश्तिहार में मास्टर्स डिग्री के बाद मुतल्लिक शोबे में 12 साल के तजुर्बे की लाजमी शर्त है। ज़रताज गुल साहिबा, क्या आप ये बताएंगी कि आपकी बहन शबनम गुल जो तदरीस के शोबे से वाबस्ता है, उनका काउंटर टेररिज्म में क्या तजुर्बा है? छठा सवाल, ज़रताज गुल साहिबा, आपकी बहन सरकारी खर्चे पर पीएचडी कर रही हैं, वो अपनी पीएचडी मतलूबा वक्त में क्यों मुकम्मल नहीं कर सकी? सातवां सवाल, ज़रताज गुल साहिबा, क्या आप बताएंगी कि आपकी बहन को पीएचडी का दौरानिया बढ़ाने के लिए 3 बार तौसीह क्यों दी गई? आठवां सवाल,
ज़रताज गुल साहिबा, आपकी बहन शबनम गुल ने पीएचडी का दौरानिया बढ़ाने के लिए मौजू तब्दील करने के बजाय सिर्फ एक हिस्से का इजाफा क्यों किया? नवा सवाल, क्या आपने सोचा कि आपकी बहन ने पीएचडी मुकम्मल करके 5 साल तक इसी यूनिवर्सिटी में पढ़ाने का बॉन्ड साइन कर रखा है? नेक्टा में जाने के बाद इस कानूनी मुआहदे का क्या बनेगा? 10वां सवाल, क्या आपकी बहन ने नेक्टा में नौकरी की दरख्वास्त देने के लिए यूनिवर्सिटी से कोई एनओसी लिया था? 11वां सवाल, क्या आप बताएंगी कि इस नौकरी के लिए मेरिट क्या था और इस ओहदे के लिए बाकी दरख्वास्त देने वाले इस पर क्यों पूरा नहीं उतर सके? 12वां सवाल, आपके मुताबिक आपकी बहन पीएचडी कर चुकी हैं और सिर्फ रिजल्ट आना बाकी है। अगर ऐसा है तो फिर 2 माह पहले उन्होंने थीसिस जमा करवाने के लिए तारीख में तौसीह क्यों करवाई? 13वां सवाल, क्या यह दुरुस्त नहीं कि जिस एडवांस बोर्ड ने शबनम गुल साहिबा के थीसिस की तारीख में तौसीह दी, तहरीक इंसाफ की 3 एमपीएस सादिया सुहेल साहिबा, उज़मा कारदार साहिबा और सुमेरा अहमद इस एडवांस बोर्ड की मेंबर्स हैं? 14वां सवाल, ज़रताज गुल साहिबा, अगर आपकी बहन शबनम गुल ने थीसिस जमा करवा दिया है तो उसकी कोई रसीद तो होगी, वो रसीद कहां है? 15वां और आखिरी सवाल, ज़रताज गुल साहिबा, यह भी बड़ा सवाल है कि आपकी बहन ने पीएचडी के लिए 4 साल की छुट्टी ली, वो इस छुट्टी के दौरान भी यूनिवर्सिटी से तनख्वाह वसूल करती रही, फिर भी अपनी पीएचडी मुकम्मल ना कर सकी, तो वो नेक्टा जैसे हसास इदारे में खिदमात अंजाम देने की कैसे अहल हो सकती हैं? सवाल और भी हैं जिनमें आज के शो में बात करेंगे। हमारे साथ होंगी एंकर पर्सन मुनीफ फारूक साहब, एंकर पर्सन आयशा बख्श साहिबा और तज्जियाकार बेनज़ीर शाह साहिबा भी हमारे साथ। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक से जब वापस आएंगे तो बात करेंगे कि 22 साल जदोजहद करने के बाद मेरे कप्तान अपने ही वुज़रा को सिफारिशें करने से कैसे रोक सकते हैं। स्टे विद अस। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक से पहले मैंने आपके सामने 15 सवालात रखे थे ज़रताज गुल साहिबा के हवाले से। ज़रताज गुल साहिबा से मैंने आज एक दफ़ा फिर रब्ता किया और मैं चाहता था कि अपने प्रोग्राम के अंदर वो अपना मौक़िफ़ दें आकर। सवाल कर दिया, जवाब कोई नहीं आया उनकी तरफ से, और उनकी बहन से भी हमारी टीम ने रब्ता करने की कोशिश की, जवाब कोई नहीं आया सामने से। बहरहाल इस हवाले से आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर क़यादत की तरफ से पहला मौक़िफ़ सामने आया है, वो भी मैं अभी थोड़ी देर में आपको दिखाता हूँ। इसके साथ साथ 2 इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। चूंकि कल मैंने पूरी इन्फॉर्मेशन नहीं दी थी, मुझे बहुत सी फ़ोन कॉल्स आई कि जनाब पूरी इन्फॉर्मेशन दे, बताएं लोगों को कि वो डॉक्यूमेंट्स कितने इंपॉर्टेंट हैं या ये इन्फॉर्मेशन कितनी इंपॉर्टेंट है। मुनीफ फारूक साहब एंकर पर्सन मेरे साथ मौजूद हैं, आयशा बख्श साहिबा मेरे साथ मौजूद हैं, दोनों मेरे फॉर्मर कॉलीग्स भी रह चुके हैं, और बेनज़ीर शाह साहिबा तज्जियाकार वो भी मेरे साथ मौजूद है। सबसे पहले मैं ज़रा नईमुल हक साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा, उन्होंने आज ट्वीट की ज़रताज गुल साहिबा के इस मामले के ऊपर उन्होंने पहला दिया है। वो मौक़िफ़ क्या है देखिएगा। वो कह रहे हैं, द पीएम हैज डायरेक्टेड दैट ज़रताज गुल शुड विथड्रॉ हर लेटर रिटन टू नेक्टा regarding the appointment of her sister. This was against the ethics of PTI, which has always opposed nepotism. No one in the PTI government can promote their relatives, friends by using their positions. वो ये कह रहे हैं कि जनाब जो खत लिखा गया था ज़रताज गुल साहिबा की जानिब से, सॉरी उनकी मिनिस्ट्री की जानिब से, उसको विड्रॉ कर लिया जाए। इसका क्या मतलब है मैं नहीं समझ सका। मैं कोशिश करूंगा कि मेरे साथ जो तज्जियाकार मौजूद हैं, मेरे ख्याल में सबसे पहले मुनीब के पास चलते हैं। मुनीब, क्या मतलब है इस बात की? ये ट्वीट से क्या समझ आती है आपको बात की? मतलब ये एक लॉलीपॉप दिया गया है, क्या किया गया है? मुझे नहीं समझ आई इस ट्वीट की। इस ट्वीट का आज के पाकिस्तान में वो इसका तर्जुमा या इंटरप्रिटेशन ये हो सकती है कि मिट्टी पाओ आगे चलो। मसला ये है कि मसला ये मंसूर कि ये इतना बड़ा मजाक है। मैं बार बार कहता हूँ कि चाहे उसका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हो, PMLN से हो, पीपल्स पार्टी से हो, कि लोगों की इंटेलिजेंस को टेस्ट करना हमें छोड़ देना चाहिए। चाहे लोग हुकूमत के अंदर है या हम जब मीडिया के ऊपर बैठ के बात करते हैं, आप शो करते हैं, बाकी हम सब करते हैं, तो लोग बहुत ज़हीन हैं। अब देखिए, ये जो ट्वीट आई है नईमुल हक साहब की, इसका क्या, इसकी सिग्निफिकेंस क्या है? ज़रताज गुल साहिबा की जो बहन है, उनकी कॉम्पिटेंस कैपेबिलिटी के ऊपर मैं बात नहीं कर रहा, वो एक सेपरेट इशू है। मेरा सवाल वही था, उनमें से बहुत से सवालों में से जो आपने उठाया वो एक ही बात है कि जाहिर बात है ये लेटर लिखा गया, सेक्रेटरी इंटीरियर को फ़ोन करना और उनकी मिनिस्ट्री से, ज़रताज गुल साहिबा की मिनिस्ट्री से ये ख़त जाना, ये जाहिर बात है ज़रताज गुल साहिबा की मर्जी के बगैर तो ख़त गया नहीं है। ये जो क्लियर एक्ट ऑफ नेपोटिज्म है। दोनों, आप फोन करते हैं सेक्रेटरी इंटीरियर को अपने किसी पर्सनल काम के लिए और ये कहने के लिए कि मेरी बहन को वहां पर डेपुटेशन पर अपॉइंट कर दें। ये मोहतरमा वो है जो कि हमेशा से
اپنی سیاسی حریفوں کو پن ڈاؤن کرنے کی کوشش کرتی ہیں کہ جی یہ نیپوٹزم کا شکار ہیں, کرپٹ لوگ ہیں, یہ بری حکمرانی کرتے رہے ہیں. تو یہ کون سی اچھی حکمرانی ہے جو کی گئی ہے؟ پرابلم یہ ہے منصور کہ جو سٹینڈرڈز آپ سیٹ کر دیتے ہیں اپوزیشن کے اندر, ابھی کچھ دیر پہلے میں نے ایک ٹویٹ کیا, اس کے بعد ہمارے پی ٹی آئی کے کافی دوست عزت افزائی اس پہ میری کر رہے ہیں, لیکن وہ ایک اپنی جگہ موجود ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو سٹینڈرڈ آپ سیٹ کر رہے ہیں, آپ یہ امیجن کریں فار اے سیکنڈ, ذرا رول ریورسل کر دینا, عمران خان صاحب کو اپوزیشن میں لے جائیں اور یہی سب کچھ ایک حکومتی وزیر نے کیا ہوتا, عمران خان صاحب اور پوری پی ٹی آئی اس وقت کیا کر رہی ہوتی؟ اب تک 1 سے 2 پریس کانفرنسز ہو چکی ہونی تھی, جو استعفے کا مطالبہ ہے وہ آ چکا ہونا تھا, شاید احتجاج کی کال بھی وہ جسے کہتے ہیں نا ٹوٹی پجی آئی جانی تھی. دیکھیے یہ جو طریقہ کار ہے جو بار بار ہم ایک ہی کہتے ہیں کہ جو سٹینڈرڈ آپ نے سیٹ کر دیا, اب پرابلم یہ ہے کہ آپ نے یو ہیو ٹو لیو بائی دا ویری سیم سٹینڈرڈ. یہ جو کام کیا ہے زرداد گل صاحبہ نے, یہ پہلا موقع نہیں ہے. محترمہ کو ایک دفعہ میں نے بھی رابطہ کیا کہ وہ تشریف لائیں اور بتائیں, جب انہوں نے منسٹر کا چارج اسیوم کیا تھا تو ایک سرکاری میٹنگ کے اندر ان کے شوہر نامدار ان کے جو بغل والی کرسی تھی اس کے اوپر بیٹھے ہوئے تھے. میرا سوال ان سے یہی تھا, میں نے ان سے ٹویٹر پہ بھی پوچھا, پروگرام میں آنے کے لیے بھی کہا کہ مجھے بتائیے کہ وہ کس کیپیسٹی میں بیٹھے ہوئے تھے, آفیشیل میٹنگ اٹینڈ کر رہے تھے. زرداد گل صاحبہ اپنے حلقے میں جاتی ہیں, وہاں پر ان کا ٹویٹ آتا ہے میں نے ڈی سی کو اور فلانے کو ڈائریکٹ کیا. اس وقت بھی ان کی تصحیح کی گئی کہ محترمہ بینگ الیکٹڈ ایم این اے آپ کسی کو ڈائریکٹ نہیں کر سکتی. آپ کا اگر ہیلتھ کا ایشو ہے آپ ای ڈی او ہیلتھ کے پاس جائیں گی, ایجوکیشن کا ہے تو ای ڈی او ایجوکیشن کے پاس جائیں گی, آپ بات کر سکتی ہیں. جو سول ایڈمنسٹریشن ہے اس کو ڈائریکشن کہیں اور سے آتی ہے. یہ نئے پاکستان کے اندر اگر آپ نے وہی کرنا ہے جو پرانے پاکستان کے اندر ہو رہا تھا, پھر تو کچھ بھی تبدیل نہیں. یہ بڑی امپورٹنٹ منیب آپ نے بات کی. بے نظیر ایک جو ہم نے لیٹلی پاکستان تحریک انصاف والوں نے نا ایک نیا ٹرینڈ سٹارٹ کیا ہے, اینڈ آئی ہیو سین دس ان مینی ٹاک شوز. آپ لوگ بھی مطلب شوز میں بیٹھتے ہیں, جاتے ہیں, ایز گیسٹ جاتے ہیں. آپ پاکستان تحریک انصاف کے کسی شخص کو کنفرنٹ کریں نا, بھائی یہ ہو گیا, تو وہ کہتے ہیں نہیں وہ ٹھیک ہے, لیکن آپ دیکھیں نا نون لیگ کے دور میں بھی تو یہ ہوتا تھا, آپ اس وقت کیوں نہیں کچھ کہتے تھے؟ اور بھائی ہم اس وقت بھی کچھ کہتے تھے. اب اس آرگومنٹ کا ہم کیا جواب دیں کہ جی وہ بھائی اس وقت بھی کہتے تھے لیکن آپ کے دور میں کیوں ہو رہا ہے؟ آپ کے دور میں تو نہیں ہونا. یہ دیکھیے جیسے منیب بھی بات کر رہے تھے, سٹینڈرڈز یہ پی ٹی آئی نے خود ہی اپنے لیے سیٹ کیے. 90 دن میں ہم کرپشن ختم کر دیں گے, کرپٹ مافیا کے ساتھ ہم یہ کر دیں گے, نیپوٹزم نہیں ہوگی. یہ تو ان کے اپنے سیٹ کیے ہوئے سٹینڈرڈ تھے, ہم نے تو نہیں یہ باتیں کی. اب جہاں تک نعیم الحق کی ٹویٹ کی بات ہے, مجھے تھوڑی سی کنفیوژن ہے, کیونکہ نعیم الحق صاحب یہ کہہ رہے ہیں اپنی ٹویٹ میں کہ ہم نے زرتاج گل صاحبہ سے کہا ہے کہ اپنا خط واپس لیں. جی ٹھیک ہے. اس سے پہلے نیکٹا کی پریس ریلیز آئی, نیکٹا کی پریس ریلیز میں لکھا ہوا ہے کہ ہم نے تو میرٹ کے بیسس پہ ان کو اپوائنٹ کیا ہے. تو دیکھیں یا تو آپ نے سفارش کی ہے یا تو میرٹ کے بیسس پہ, دونوں چیزیں تو نہیں ہو سکتی. مطلب ہم میسج کیا بھیج رہے ہیں منصور پوری دنیا کو؟ ایف اے ٹی ایف کی ایک تلوار جو ہے وہ ہمارے سر پہ ابھی آج کل ٹنگی ہوئی ہے. ایف اے ٹی ایف کا ریویو ہے جون میں, ہمارے نیکٹا کی ڈائریکٹر ہیں جو پلیجرزم کرتی ہوئی شاید پکڑی گئی ہیں, میرے خیال سے شاید وہ وہی ہیں. دوسری طرف اعجاز شاہ جو ہے وہ ہمارے انٹیریئر منسٹر جن کے بیک گراؤنڈ کا ہم سب کو پتہ ہے. تو ہم میسج کیا بھیج رہے ہیں؟ ہم مذاق کر رہے ہیں ایف اے ٹی ایف کے ساتھ, ہم یہ کس قسم کا میسج بھیج رہے ہیں؟ دہشت گردی ہمارے لیے ایک بڑا آپ جسٹ امیجن کہ ایف اے ٹی ایف کا اگلا اجلاس ہو رہا ہوگا تو جو پاکستانی چینلز اور پاکستانی اخباروں کے اندر خبر یہ نشر ہو رہی ہے کہ جی آپ کی ایک منسٹر اپنی بہن کو وہاں فٹ کرانے کی کوشش کر رہی ہے, اور وہ پلیجرزم وار آن ٹیررزم پہ وہ تھیسس کر رہی تھیں جہاں تک مجھے پتا ہے, اور وہ پلیجرائز تھا, مطلب وہ کاپی پیسٹ کیا ہوا تھا وہ انہوں نے ان کو. تو پھر ان کو کس بنیاد پہ, کس بیسس پہ آپ ان کو اپوائنٹ کرائی تھی, کس بیسس پہ میرٹ پہ وہ اپوائنٹ ہوئی ہے؟ اچھا میں عائشہ ایک بڑا انٹرسٹنگ یہ جو لیٹر ہے, یہ ذرا ایک دفعہ یہ لیٹر دکھائیے گا, یہ جو منسٹری آف کلائمیٹ چینج کی جانب سے ان کی جانب سے گیا تھا نیکٹا کو, ذرا وہ لیٹر اگر آپ کے پاس پڑا ہے ذرا آئیے گا. اس میں بڑی انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ یہ پی ایس او نے جو لیٹر لکھا ہے اس کے اندر نیچے کا پورشن کل کے پروگرامز اور میجورٹی پروگرامز میں مس ہو گیا. اس میں بڑی انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ اس میں ڈائریکٹر ایچ آر نیکٹا کمیٹی کے کامنٹس ہیں, اس کے اوپر سگنیچرز ہیں, نیکٹا کی ریسیونگ ہے اس کے اوپر. میرا مطلب ہے یہ صرف اور صرف اس میں ان کی جو منسٹری ہے یعنی کہ زرتاج گل صاحبہ کی منسٹری, صرف وہ قصوروار نہیں ہے, نیکٹا پراپر انٹرٹین کر رہا ہے منسٹر صاحبہ کی, نیکٹا ڈیفینڈ کر رہا ہے, نیکٹا ڈیفینڈ کر رہا ہے. دیکھیں حکومت کہاں کھڑی اس پوری صورتحال میں, آپ آپٹکس پر کیوں حکومت چلانا چاہ رہے ہیں؟ آپ یہ دیکھیں آج نعیم الحق صاحب کوئی اور بات کہہ رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب کی جانب سے یہ ہے کہ آپ یہ اپنا واپس لیں خط. کیا زرتاج گل غلط تھی تو حکومت 24-48 گھنٹے سے کہاں تھی؟ حکومت کہیں تھی نہیں تھی. نیکٹا آ کے کہتا ہے وہ اون کر رہا ہے کہ یہ میرٹ پر ہوا ہے سب کچھ, تو پھر نعیم الحق صاحب آ جا کے نیکٹا سے متعلق کیا یہ بات کہہ رہے ہیں کہ نیکٹا غلط کر رہا تھا؟ مطلب وہ اپنی وزیر مملکت کو بھی کہہ رہے ہیں وہ غلط تھی, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نیکٹا بھی غلط تھا, تو پھر یہ حکومت کہاں کھڑی ہے؟
جو کل فواد چودھری صاحب نے باتیں کہہ دی اس حکومت کو لے کر کہ آپ کو سمجھ میں ہی نہیں آ رہی کہ آپ کس ڈائریکشن میں جا رہے ہیں, آپ کس ڈائریکشن میں جانا چاہ رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں ہماری جماعت کے اندر کئی طرح کی واضح تقسیم ہے, سرد جنگ ہماری جماعت کے اندر ہے. وہ خود اپنی حکومت کو کہہ رہے ہیں کہ ہم فیصلوں میں کمزور ہیں, ہمارے سیاسی فیصلے کمزور ہیں. آپٹکس سوشل میڈیا پر چل سکتے ہیں, آپ کیوں آئے یہ ٹویٹیاں کرنے؟ آپ حکومت ہے بھائی, آپ کو فیصلہ لینا ہے, آپ اقدام لیں. آپ زرتاج گل سے کہیں کہ آپ فوراً وطن پہنچیں, یہ کیسے ہوا؟ یا آپ اپنی چھان بین کروائیں اور آپ چیک کریں کہ شبنم گل کی تعیناتی ٹھیک ہوئی یا نہیں. میں ایک چیز آپ کو دکھاؤں, حکومت کو تو جواب دینا چاہیے. میں ایک چیز آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا, عائشہ اس پہ آپ کامنٹ کیجئے گا. ناظرین, یہ ڈاکومنٹس میرے پاس تھرسڈے کو آ چکے تھے, جمعرات کو میرے پاس آ چکے تھے. میں جمعے کو سٹوری چلانا چاہ رہا تھا اپنے شو میں, لیکن میں نے نہیں چلائی کیونکہ میرے پاس اس وقت تک زرتاج گل صاحبہ کا ورژن نہیں تھا, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب تک ان کا ورژن نہ ہو تو وہ سٹوری نہیں چلنی چاہیے. میں نے جمعے والے دن زرتاج گل صاحبہ سے رابطہ کیا واٹس ایپ کے ذریعے, فون پہ میری بات نہیں ہوئی, میسیجز کے اوپر میری ان سے بات ہوئی, اور اس کے بعد میں نے ان سے ورژن لیا. انہوں نے اپنا ورژن دیا جو کل میں اپنے پروگرام میں چلا چکا ہوں. اچھا, اس کے اندر ایک اپڈیٹ یہ تھی کہ میں نے ان سے یہ, جب انہوں نے پورا ورژن دے دیا تو میں نے ان سے ایک سوال کیا. میں نے یہ سوال کیا کہ کیا آپ کو پتا تھا آپ کی بہن کی ڈیپوٹیشن ہو نیکٹا کے اندر؟ اب اس پہ انہوں نے کیا جواب دیا میں چاہوں گا اب آپ کو وہ میں اسکرین شاٹ دکھاؤں کہ اس کا دراصل نے مجھے جواب کیا دیا. یہ ہے وہ جواب, یہ میرا وہ سوال ہے, یہ آپ کے سامنے. زرتاج گل صاحبہ سے میں نے یہ سوال کیا تھا جمعے والے دن کہ یو ڈنٹ نو دیٹ شی ہیڈ بین ڈیپیوٹیڈ ان نیکٹا, تو انہوں نے اسٹریٹ فارورڈ انہوں نے انکار کر دیا کہ نہیں, مجھے تو پتہ ہی کچھ نہیں, مجھے اس بات کے بارے میں کچھ نہیں پتا. اب میرا سوال یہ ہے کہ جب میں نے ان سے سوال جمعے والے دن کیا تھا, جمعے والے دن ان کو اس بات کا پتہ چل چکا تھا کہ اب یہ سٹوری آنے والی ہے. یہ اس بات کا یعنی ان کو آئیڈیا ہو گیا تھا, کیونکہ میں ان کو بتا چکا تھا کہ یہ سٹوری میں کرنے لگا ہوں, ان کو آئیڈیا ہو چکا تھا. اس کے باوجود ہفتے کی رات تک, یعنی کہ کل رات تک بھی وہ ٹویٹس کر کے اس معاملے کو ڈیفینڈ کرتی نہیں کہ نہیں ایسی تو بات ہی کوئی نہیں ہے, ایسی تو قطعی طور پہ کوئی بات نہیں ہے. میرا عائشہ سوال یہ ہے کہ نعیم الحق صاحب یا پاکستان تحریک انصاف یا موجودہ حکومت یہ ابھی بھی اس بات کو ایکسیپٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. یہ صرف یہی کہہ رہے ہیں کہ بس یہ آپ وہ لیٹر واپس لے لیں اور بات ختم ہو جائے. اس کا مطلب کلیئرٹی نہیں ہے حکومت کے اندر, نہیں ہے, ان کو یہ نہیں پتا ان کا ویژن کیا ہے. وہ جو بات کہہ کر آئے, مطلب ہے ان کو جب یہ لگتا ہے کہ وہ جس بیانیے کی بنیاد پر اس حکومت میں آئے ہیں, جو انہوں نے چیزیں کھڑی کی تھیں, جس بنیاد پہ 4 سال اپوزیشن کی ہے, جو نیریٹو عوام کو دیا تھا, قابلیت کو دیکھا جائے گا, شفافیت کو دیکھا جائے گا, میرٹ کو دیکھا جائے گا, اثر و رسوخ کسی کا نہیں ہوگا, سیاسی طور پر کسی کی اگر افیلیشنز ہیں وہ نہیں دیکھی جائیں گی, میرٹ صرف اس ملک میں ترجیح رہے گا. بٹ جب انہیں لگتا ہے کہ سوشل میڈیا کے تھرو ان کو کوئی ڈز لگ رہی ہے, ان کو کوئی پرابلم ہو رہا ہے, یا ان کو اس نیریٹو کو دھکا لگتا ہے, تو پھر وہ صرف آپٹکس کے تھرو جواب دیتے ہیں. کلیئرٹی نہیں ہے کہیں بھی, کسی بھی وزارت میں کلیئرٹی نہیں. اور آپٹکس منصور, آپٹکس کی بھی بات نہیں ہے اب تو, مطلب اتنے یو ٹرن. اب دیکھیں فیاض الحسن چوہان کو آپ نے ہٹایا, واپس لائے, وہ مطلب ایک ریوالونگ ڈور ہے, وہ کہتے ہیں نا جیسے ہوتا ہے ایک ریسٹورینٹ میں ریوالونگ ڈور ہوتا ہے, وہ گھوم کے پھر سے واپس آتے ہیں. اعظم سواتی, اسد عمر, مطلب میرے خیال سے اب تو شاید بابر روان بھی شاید واپس آ جائیں گے, وہ سب جاتے ہیں. فیصلہ سازی میں تو بیٹھے ہیں نا, فیصلہ سازی میں تو سب بیٹھے ہیں بالکل سب. اچھا منیب, میرا ایک کوسچن یہ ہے اس سارے معاملے میں, ایک ادارے کو تو ہم بھول ہی گئے, وہ ادارہ جو خود کنٹروورسیز کی زد میں آ گیا تھا پچھلے ہفتے, نیب کی طرح سارے معاملے میں. نیب کے سامنے نیپوٹزم ہو رہا ہے, نیب کے سامنے ڈاکومنٹس آ چکے ہیں, پاکستان تحریک انصاف خود ایکسیپٹ کر رہی ہے, ہاں جی لیٹر گیا ہے اس منسٹری سے. وہ نیب جو پی آئی اے کے جہاز میں ایک لڑکی کے رقص کرنے کے اوپر ایکشن میں آ جاتا ہے, وہ نیب جس نے لوگوں کو اٹھانا ہو, بزرگوں کو ہتھکڑیاں لگانی ہو تو 1 منٹ میں ایکشن میں آ جاتا ہے. یہ کدھر ہے نیب؟ یہ ادارہ ابھی موجود ہے پاکستان میں یا نہیں؟ دیکھیے منصور, نیب کا تو جتنا میرے خیال میں نیب ایز این انسٹیٹیوشن اور جو چیئرمین نیب ہے وہ ان پرٹیکولر اگر دیکھا جائے تو ان کے اوپر جو سوالات اٹھے ہیں پچھلے 2-3 ہفتوں کے اندر, وہ سوالات سے زیادہ ایک انڈائٹمنٹ ہے. جو جاوید چودھری صاحب کے کالم کے اندر باتیں آئی تھیں, جاوید چودھری صاحب کوئی یہ نہیں کہ کوئی گمنام صحافی ہے, ملک کے بڑے صحافیوں میں ان کا نام آتا ہے. وہ باتیں کافی تھی نیب کا اور چیئرمین نیب کے جو معاملات ہیں ان کے حوالے سے, جو ان کی کلائی کھولنے کے لیے. اب پرابلم یہ ہے کہ بہت ساری چیزیں یہاں, جس طرح بھی بڑی اچھی بات کی عائشہ نے کہ آپٹکس پہ آپ حکومت نہیں چلا سکتے, لیکن اگر یہ بھی ایک سٹرینج بات ہے منصور کہ حکومتیں ویسے چلتی آپٹکس پہ ہی ہیں. آپ لوگوں کو کچھ کر کے دکھاتے ہیں تو کچھ ہو رہا ہوتا ہے نا, آپ کچھ سبسٹنس ضرور ہونا چاہیے لیکن کچھ نہ کچھ کو تو آپ کو دکھانا پڑتا ہے. اب بات وہی ہے کہ اب ابھی بے نظیر ذکر کر رہی تھی کہ ان کی جو زرتاج گل صاحبہ کی جو بہن ہے وہ پلیجرزم کا, اب پلیجرزم کا بے نظیر کو بھی پتا ہے اور ہم میں سے جو بھی لوگ ملک سے باہر پڑے ہیں جو بھی کچھ ہے کہ پلیجرزم ایک بہت بڑا سیریس کرائم سمجھا جاتا ہے.
اگر آپ کوئی اکیڈیمک ڈگری لے رہے ہیں آپ کو بڑی بری نظر سے دیکھا جاتا ہے اگر آپ ایک دفعہ اس چکر میں پکڑے جائیں. مسئلہ یہ ہے کہ آپ کسی میں نے کہا نا کہ میں اس کے اوپر ابھی کامنٹ نہیں کر رہا, میں تو صرف کانڈکٹ کی بات کر رہا ہوں کہ ایک وزیر ہے, آپ کا کام کیا ہے, آپ موسمیاتی تبدیلی کے حوالے سے کوئی بات کریں تو کریں. آپ اپنی بہن کو اپوائنٹ کرا رہی ہیں, اپنے شوہر کو اپنے ساتھ سرکاری میٹنگز میں بٹھا رہی ہیں. پرائم منسٹر کے جو چیف آف سٹاف ہے وہ فرماتے ہیں جی کہ ہم نے کہا لیٹر وڈرا کر لو. نہیں, پرائم منسٹر کی طرف سے اگر ڈائریکشن آنی چاہیے تھی, جہاں پر پرائم منسٹر اس وقت ماشاءاللہ موجود ہے, وہاں سے ڈائریکشن یہ آنی چاہیے تھی کہ بھئی یہ تو انصاف کے نام پر ایک بہت بڑا, انصاف کو ایک بہت بڑا جھٹکا ہے. ہم ریپریمانڈ کرتے ہیں اپنی منسٹر کو اور ان سے ایکسپلینیشن شو کاز نوٹس ایشو کرتے ہیں. پرائم منسٹر نے کہا ہے کہ وہ جواب دیں کہ انہوں نے تمام کارروائی کیوں کی. ہم نے انہیں کہہ دیا اپنا لیٹر وڈرا کر لیں. واٹ ڈفرنس ڈز اٹ میک؟ مسئلہ یہ نہیں ہے کہ ہم یہاں 4 لوگ بیٹھ کے کوئی آنسلاٹ ہم نے شروع کر دیا پی ٹی آئی کی حکومت کے اوپر. پرابلم یہ ہے کہ آپ لوگوں کو جو دکھا رہے ہیں پھر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ لوگ بے وقوف ہیں. پھر اگر آپ سے کوئی سوال پوچھے تو آپ وہی جو آپ نے بھی بات کی کہ جی آپ نے اس وقت, بھائی ہم نے اس وقت بھی کہا تھا, اس وقت بھی سوال اٹھے تھے. اگر مریم نواز شریف صاحبہ کے پاس پرائم منسٹر یوتھ لون اسکیم تھی تو غلط تھی. اچھی بات ہے کورٹ نے انہیں کہا جی آپ نہیں رکھ سکتی, بالکل غلط تھی. اسی طرح نیپوٹزم کوئی بھی کرے گا, کسی کو کسی جگہ اپوائنٹ کرائے گا, کوئی بندہ بھی فون کال کرے گا اور اپنے کسی رشتہ دار کو کسی جگہ فٹ کروائے گا تو وہ غلط ہوگا. جو ان کے لیے غلط ہے وہ آپ کے لیے غلط ہے. جو سٹینڈرڈ آپ نے سیٹ کر دیا ہے اب یا تو بھگتے یا کہیں کہ نہیں ہمیں پاور پالیٹکس کی ڈائنامکس کا نہیں پتا تھا, ہمیں ایڈجسٹمنٹس کرنی پڑتی ہیں. ابھی جو فواد چودھری صاحب بات کر رہے تھے, آپ کبھی پرائیویٹلی لوگوں سے پوچھیں, واقعی بات ایسی ہے کہ پرائم منسٹر کے ساتھ بہت سے ایسے لوگ ہوں گے جو کہ شاید الیکٹڈ ریپرزینٹیٹو سے زیادہ تگڑے ہیں, پرائم منسٹر کو انفلوئنس کرتے ہیں. اب ان لوگوں کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ کچھ نہیں کہہ سکتے. پوری گورنمنٹ کی جو پورا نیریٹو ہے وہ ڈرائیو کرتے ہیں, ڈرائیو کر رہے ہیں اسے. اور بہت سے آپ کے الیکٹڈ ایم این ایز جو ہے وہ یہ بات کرتے ہیں کہ جی ہماری ورچولی سنی نہیں جاتی, ہم شاید اس انر سرکل کے اندر کبھی آ بھی نہیں سکتے. بے شک ہم 80-80 ہزار 1 لاکھ ووٹ لے کر آئے, لیکن یہاں پر پرابلم یہ ہے, آئی وڈ اگین کم ٹو دا کور ایٹ دا رسک آف ریپیٹنگ مائی سیلف, کہ ان کو اس کانڈکٹ کے اوپر یہ دس از ناٹ انف کہ آپ کہہ دیں کہ جی لیٹر وڈرا کر لیں. نو, یو ہیو ٹو گو بیونڈ دیٹ. آپ نے تو یہ دیکھنا ہے کہ بھئی کسی کی اتنی جرت کس طرح ہوئی, کس طرح کا لیٹر لکھے. کسی منسٹر کی کیا ضرورت ہو, کل کوئی منسٹر صاحب بیٹھ کے اپنی اہلیہ کو بٹھا لیتے ہیں, وہ جی چلے مجھے ملنی ہے جی, تو میں نے کہا سرکاری میٹنگ بھی اٹینڈ کر لیں. اچھا, یہ ایک بڑے مزے کی بات ہے, یہ جو پی ایس او ہے, یہ جو پرنسپل سٹاف آفیسر ہیں سمیع الحق صاحب, انہوں نے ویسے کمال گیم کھیلی ہے. میرا مطلب ہے, میرا خیال میں ہوا یہ ہوگا, زرتاج گل صاحبہ نے کہا ہوگا میری فون پہ بات ہو گئی ہے, وہ نا شبنم کا سی وی تم وہاں پہ بھیج دو. اچھا, انہوں نے بیٹھ کے اس کے اوپر ایک کورنگ لیٹر بھی لکھ دیا, اور لیٹر کے اوپر لکھ بھی دیا کہ اچھا پہلی لائن اس کی ہے آئی ایم ڈائریکٹڈ ٹو ریفر ٹو یور ٹیلیفونک کنورسیشن, یعنی آئی ایم ڈائریکٹڈ. یہ بھی سیدھا سیدھا زرتاج گل صاحبہ کے اوپر ڈال دیا کہ جناب مینو آرڈر آیا جو تو. ایکچولی منصور پرابلم یہ ہوا ہے کہ زرتاج گل صاحبہ جو محترمہ ہماری بہن, پرابلم ان کا یہ ہے کہ وہ آئی ہیں نئی اقتدار میں. ایک آدھ دفعہ جب دوبارہ ان کو اقتدار ملے گا تو پھر وہ بھی اسٹریٹ سمارٹ ہو جائیں گی کہ ایسا نہیں کرنا, فائلوں کے اوپر نہیں لے کے آتے, اس طرح نہیں کری دے, واٹس ایپ پہ کری دیے کال میسج کری دے کہ بھائی جان وہ میری سسٹر ہے, انہوں اپوائنٹ کرانا ہے, بس ہش اپ کر دینا ہے. یہ تو پاگلوں والا کام ہے نا منصور, کہ آپ ایک منسٹر ہیں اور آپ اپنی بہن کو ڈیپوٹیشن پہ اپوائنٹ کرا رہی ہیں, پھر آپ اپنے پی ایس او کو کہہ رہی ہیں چل بھی کاکا لیٹر بھی تو لے. اس سے زیادہ مطلب میں اب کیا کہوں, میں اس سے زیادہ I cannot go beyond that. چلے میں ایک مجھے بریک لینی ہے, مجھے ایک بریک کے بعد ناظرین ایک بڑا امپورٹنٹ ڈاکیومنٹ شبنم گل صاحبہ کے حوالے سے, دراصل میں اکیڈیمک کوالیفیکیشن اور ان کا پورا کریئر کیا کہتا ہے, یہ کاغذ آپ کو سب کچھ بتائے گا. ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دا بریک. بریک پہ جانے سے پہلے آپ سے کہا تھا امپورٹنٹ ڈاکیومنٹ آئے گا شبنم گل صاحبہ کے حوالے سے. شبنم گل صاحبہ کا سی وی میرے پاس اس وقت موجود ہے, جو نوکری کی تلاش کے حوالے سے انہوں نے مختلف جگہوں کے اوپر دیا ہے. کیا بتاتا ہے یہ سی وی, دیکھیے گا ایکسکلوسیولی اسکرین کے اوپر. اس کے اوپر سے ہم نے امپورٹنٹ انفارمیشن جو ان کی پرسنل ہے وہ ہم نے ختم کر دی ہے, لیکن باقی چیزیں آپ کے سامنے ہیں. اب میں کیونکہ کافی ڈیٹیل ہے, میں اس کے ایک سمری صرف آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں. یہ سی وی بتاتا ہے شبنم گل صاحبہ کا کہ انہوں نے 2011 میں اپنی پی ایچ ڈی شروع کی تھی. اچھا, یہاں پہ غلطی سے انہوں نے 2001 لکھ دیا, جو کہ میرا خیال میں ایک ٹائپو ایرر ہے, کیونکہ انہوں نے اپنا ایم فل 2002 میں ختم کیا ہے. اس کے تھیسس میں 3.76 کا جی پی اے ان کا آیا تھا. پی ایچ ڈی انہوں نے 2011 میں دراصل میں شروع کی تھی, اور 2019 تک ابھی تک وہ کمپلیٹ نہیں کر سکی ہیں. ان کو تقریباً 9 سال ہو چکے ہیں وہ اپنی پی ایچ ڈی کمپلیٹ نہیں کر سکی ہیں.
काउंटर टेररिज्म के हवाले से उन्होंने थीसिस जरूर लिखे हैं, लेकिन काउंटर टेररिज्म के हवाले से, इंतजाद दहशतगर्दी के हवाले से आज तक कभी कोई प्रैक्टिकल काम इन फील्ड नहीं किया, कभी किसी ओहदे के ऊपर नहीं रही, लेकिन इसके बावजूद यहाँ पर उनकी तैनाती हो चुकी है। अब मामला इस वक्त यूनिवर्सिटी के अंदर है। तो ये चंद डिटेल्स थी जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता था। अच्छा, बहरहाल अब मैं जरा कुछ आगे जाना चाहता हूँ क्योंकि टाइम की कुछ कमी है। ईद से पहले, क्योंकि हमारे आखिरी शो है, और ईद के बाद सियासी गर्मा गर्मी सुना है कि हो सकती है, बजट आने वाला है और उसके अंदर लोग हो सकता है कि एक बहुत बड़े धचके के लिए तैयार हो जाएं। बेनज़ीर, व्हाट आर वी एक्सपेक्टिंग, क्या होने जा रहा है ईद के बाद? स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन। ऑपोजिशन की जानिब से, क्योंकि जब अभी ये इफ्तार डिनर भी हुआ था, जो मुझे पता चला है वहाँ पे अभी एक एग्रीमेंट नहीं हो रही, और वो मेरे ख्याल से अभी कंटिन्यू करेगी ईद के बाद भी। जब ये एक आध हफ्ते बाद ईद के ये लोग मिलेंगे, वहाँ पे देखें 3 राय आ रही थी। एक ये थी, जो हम सबको पता है वो कौन, मौलाना साहब होंगे, वो कह रहे हैं कि आप धरना करें और जाके इस्लामाबाद में बैठें और हुकूमत को हटाएं, छड़ना नहीं। हाँ। और एक राय ये थी कि नहीं, आप इतना प्रेशर डालें हुकूमत पे कि उनको फ्रेश इलेक्शंस कॉल खुद ही करने पड़े। तीसरी राय ये है कि आपने पार्लियामान के अंदर ही करना है, जो भी करना है, प्रेशर भी डालना है, ताकि उनकी शायद अपनी इत्तेहादी जमातें उनको छोड़ के उनकी मेजॉरिटी थोड़ी सी कम हो जाए। ठीक है। जो हमें अभी नजर आ रहे हैं, अगर हम देखें अख्तर मैंगल साहब हमें आजकल कहाँ नजर आते हैं? ज्यादातर वो अपोजिशन के साथ नजर आते हैं। एमक्यूएम ने अभी क्या बात की है, अभी वो सूबे के बारे में जब बात हुई थी, जिस पे इमरान खान साहब ने कहा कि हम नहीं बनाएंगे दूसरा सूबा, तो एमक्यूएम ने कहा कि हम एक बिल पेश करेंगे ईद के बाद, और हम चाहते हैं कि पीटीआई हमें सपोर्ट करे, और अगर नहीं करेगी तो अगले इलेक्शन में उनको बहुत मुश्किल होगी। और पीएमएलक्यू के साथ तो हमने देखा है कि मोनिस इलाही साहब की जो ट्वीट्स आई हैं बल्दियाती इंतखाबात के बारे में, तो मेरे ख्याल से एतिहादी जमातें जो हैं पीटीआई की, वो उनके साथ अभी ज़्यादा अपोजिशन करेंगी। अपोजिशन की अभी यहाँ पे कोई एग्रीमेंट नहीं हुआ। अच्छा आयशा, मेरी इत्तला के मुताबिक मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो साहब के हवाले से, ऑप्टिक्स की चूँकि आपने बात की, मेरी इत्तला के मुताबिक इफ्तारी में तो चलें ठीक है, वो आपको साथ साथ इकट्ठे नजर आए, लेकिन मेरी इत्तला के मुताबिक उनका आपस में रेगुलर रब्ता है। दे आर इन रेगुलर टच, बिल्कुल आपस में कोऑर्डिनेशन चलती है, ये आपस में रेगुलर टच में है। लेकिन इसके बावजूद जो उनका सेकंड रैंक है दोनों पार्टियों का, वो अभी भी एक दूसरे के ऊपर एतमाद नहीं करता, वो ट्रस्ट नहीं करता। और मेरी इत्तला के मुताबिक ये बात मियाँ साहब तक भी चंद सीनियर रहनुमाओं ने, मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं ने कही कि मियाँ साहब ठीक है, जरा हाथ हौला, इतनी जल्दी नहीं, कुछ भी हो सकता है, मतलब जरदारी साहब के ऊपर इतना भी ट्रस्ट ना करें। और ये इस तरह की फीलिंग दूसरी साइड के ऊपर भी है। आपके ख्याल में जब तक इस किस्म का एक एतमाद नहीं मौजूद, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कोई प्रॉब्लम हो सकती है? मेरा नहीं ख्याल। जब तक ये एतमाद नहीं मौजूद है नहीं हो सकती, लेकिन अपोजिशन इकट्ठी बैठ के दिखा तो रही है, प्रेशर दे रही है हुकूमत को कि हम किसी भी वक्त इकट्ठे हो सकते हैं। बट वो जो उनकी निजी सेकंड ईयर का प्रॉब्लम है, वो तो ये है दे आर मैच्योर पॉलिटिशियंस, वो ज्यादा बेहतर एक दूसरे को समझते हैं निस्बतन मरियम और बिलावल के। मतलब बिलावल एक यंग हमारे पॉलिटिशियन अभी आए हैं, शायद बहुत सी चीजों को, डेप्थ्स को, हमारी पॉलिटिक्स को उस तरह ना अंडरस्टैंड करते हो और बहुत ही सिंसेरिटी से चीजों को ठीक करना चाहते हो, यही मरियम चाह रही हूँ। बट जो डेप्थ्स है हमारी, जो कि गुड भी और बैड भी हमारी पॉलिटिक्स की, वो इनको अभी उससे गुजरना है। जब इनके साथ एक दो बार कुछ गलत होगा, कोई अपने प्रोमिसेस पूरे नहीं होंगे, तो फिर शायद बेहतर तो और अंडरस्टैंड करेंगे। लेकिन ये दोनों भी डिसाइड नहीं कर पा रहे अपनी जगह पर कि इन दोनों को क्या करना है। ठीक। नवाज शरीफ साहब की मसला ये है, ये मजबूरी है, पार्टी के अंदर भी कंफ्यूजन है, कंफ्यूजन स्टिल है। मतलब प्रॉब्लम यह है कि जहां जहां इनको रिलीफ चाहिए, अगर वो रिलीफ मिलेगा तो ये हुकूमत को भी रिलीफ देंगे। अच्छा। जहां जहां इनका रिलीफ कम होगा, ये उतनी सख्ती से आगे और बाहर आएंगे। अभी 10 जून तय करेगी। खैर जरदारी साहब के लिए तो कह रहे हैं कि अरेस्ट वारंट अब हाथ में है नैब के, जब नैब दे चुके हैं, लेकिन जमानत 10 जून तक है। 10 जून तक, वो कह रहे हैं जब ये पेश होंगे तो हम साथ ही अपने वारंट भी रख देंगे, नैब ये कहता है। सो बहुत से चांसेस हैं कि जरदारी साहब की गिरफ्तारी की तरफ मामला जा सकते हैं। अगर मामला उस तरफ बढ़ता है तो फिर पीपल्स पार्टी को बिल्कुल अपने फ्रंट फुट पर आकर खेलना पड़ेगा। एक मैं मंसूर ये बात ऐड करना चाहूंगी, इफ्तार पे ये भी एक बात हुई थी जो मुझे एक्चुअली फरहतुल्लाह बाबा साहब ने बताई थी। उन्होंने कहा ये बात हुई थी कि अगर आपने ये हुकूमत हटा दी और वैक्यूम क्रिएट कर दिया तो उसको फिल कौन करेगा। तो ये भी खौफ है जो मेरे ख्याल से तीनों जो बड़ी जमातें हैं अपोजिशन की, वो ये भी सोच रही हैं कि अगर आप हटा देंगे तो फिर उसके बाद कौन आएगा, और अगर वो हट सकता है या नहीं हट सकता, हम ये भी सोच ये भी ठीक है। एनो तुझे डालोगे और मैं नाज़रीन एक मैं ब्रेक लेता हूँ, लेकिन नून के हवाले से एक खबर शेयर करेंगे कि मुस्लिम लीग नून के अपने अंदर भी एक खिचड़ी पक रही है, क्योंकि याद रखिएगा कि वहां पे भी 2 बयानिए हैं। लगता यह है कि मरियम नवाज आ गई हैं तो जनाब यही बयानिया चलेगा, और वो कह भी रही हैं, उनके आसपास के लोग भी ये कह रहे हैं जनाब वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, यही सिलसिला चलेगा। लेकिन इतना भी सब कुछ ठीक नहीं है। ब्रेक के बाद बताता हूं, हमारे साथ रहिए। नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। एक अपडेट आपको देनी थी कि कल मैंने एक स्टोरी आपके साथ शेयर की थी, 150 बच्चे
जो पाकिस्तानी बच्चे चीन के अंदर मौजूद हैं जिनको फंड्स नहीं मिल रहे, उनकी स्कॉलरशिप्स नहीं मिल रही, उस सिलसिले में एक अपडेट ये है कि वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने इसके ऊपर बड़ा सख्त नोटिस लिया है। हमने कल इस इशू को रेस किया था और बड़ा बरहमी का इजहार किया है कि उनको फंड्स क्यों नहीं मिले। मेरी उम्मीद है कि ईद से पहले कम से कम उन्हें पैसे ज़रूर मिल जाएं। स्टोरी को मैं फॉलो करता रहूँगा और बच्चों से मेरा राब्ता है और मैं आपको इस सिलसिले में, जब बेशक मेरा प्रोग्राम अब ईद तक नहीं होगा, लेकिन सोशल मीडिया के ऊपर मैं आपको इस सिलसिले में अपडेट करता रहूँगा। कमिंग बैक टू पॉलिटिक्स, मुनीब, मुस्लिम लीग नून के हवाले से मैं ये समझता हूं कि जो बयानिए की बात हो रही थी, बयानिए की जंग की बात हो रही थी, इंप्रेशन ये आया, ऑप्टिक्स के बारे में फिर बात करते हैं कि जनाब मरियम नवाज साहबा आ गई, मरियम नवाज साहबा लीड कर रही हैं, बिलावल के साथ बैठी हैं, फोटो ऑप्स चल रहे हैं, सब कुछ ठीक है। लेकिन क्या वाकई सब कुछ ठीक है? क्योंकि जो हमने मलिक अहमद खान साहब वाला एक एपिसोड देखा, जो उन्होंने बयान दे दिया जनाब चेयरमैन नायब इस्तीफा दें, उसके बाद 20-25 मिनट के अंदर अंदर पार्टी ने उस बात को रद्द कर दिया कि नहीं जनाब ये इनका अपना जाती मौकफ है। आपके ख्याल में पार्टी के अंदर अभी भी एक वो सेगमेंट मौजूद है जो अभी भी ये समझता है कि नहीं भाई, वोट को इज्जत दो वाला और वो जो 5वें गेयर में जाने वाला मामला है, इस हद तक आगे मत जाएं कि हमें संभालना मुश्किल हो जाए, ये शक व शुबात अभी भी मौजूद है पार्टी में? देखिए मंसूर, मैं दोनों बातों को एड्रेस करना चाहूंगा जो ब्रेक से पहले भी आप कर रहे थे, लेकिन पहले जो आपने सवाल पूछा है, देखिए वोट को इज्जत दो उस वक्त तक थ्योरी चलानी है जब तक ये चांसेस नहीं है कि किसी तरह का कोई रिलीफ मिल सके, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। जब अदालतों से मामलात इतने हौसला अफजा नहीं रहते तो फिर वोट को इज्जत दो की जो पूरी एक तहरीक है या एक नैरेटिव है उसको जोर दिया जाता है, खामोशी इख्तियार कर ली जाती है मसलहत के तहत, जो हमने रिसेंटली देखा भी। मसला ये है कि बेशक मरियम नवाज शरीफ साहबा बहसीत एक बेटी के वो अपने वालिद के बयानिए को ज़रूर तक़वियत भी पहुंचाना चाहेंगी, आगे भी लेके जाना चाहेंगी, लेकिन PMLN के साथ एक इस वक्त मैं ये कहूँगा बहुत से लोगों को नाराज़ होंगे वो, लेकिन एक बात जो दुरुस्त है वो ये कि एक रडरलेस शिप है। इस शिप का किसी को यही समझ नहीं आ रही कि इसकी ड्राइविंग फोर्स आनी कहाँ से है। शहबाज शरीफ साहब के अपने मसाइल हैं, वो मुल्क से बाहर चले गए, मैं भी हैरान होता हूँ, ठीक है, क्योंकि जब तक वो वज़ीर आला रहे उनकी बीमारी भी उनके साथ रही और वो रेगुलर चेकअप्स के लिए जाते थे, और मैं बार मैं एग्जैक्ट वर्ड यूज करता हूँ, इनफैक्ट फ्रेज यूज करता हूँ, यू वुड नॉट इवन स्टे देयर डे लॉन्गर देन नेसेसरी। वो कभी भी 1 दिन 2 दिन से ज्यादा 3 दिन से ज्यादा नहीं रहते थे और पता ही नहीं चलता था वो बाहर जाके वापस आ जाते थे। इस दफा ऐसा क्या हो गया कि वो इतनी तवील मुद्दत के लिए मुल्क से बाहर है। मरियम नवाज शरीफ साहबा के हवाले से जो उनके कैंप के लोग हैं वो बेशक अपनी बात करते हैं, लेकिन शहबाज शरीफ साहब का कैंप बड़ा मजबूत है पार्टी के अंदर, ठीक है, कम है तादाद में लोग लेकिन है। जो मलिक अहमद खान साहब ने कहा, मैं आपको 100% मैं आपके प्रोग्राम में कह रहा हूँ, 100% आपको श्योरिटी से कह रहा हूँ कि शहबाज शरीफ साहब के कहने पर और उनको कॉन्फिडेंस पे लेकर कहा। ठीक है, बहुत शुक्रिया। मैं टाइम की कमी है मुनीब, थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया। फारूक साहब, आयशा बख्श साहबा, बेनज़ीर शाह साहब, थैंक यू वेरी मच। मलिक अहमद खान साहब के हवाले से एक अपडेट मैं आपको ये भी दे दूं कि जब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में सब कुछ कहा था कि जनाब चेयरमैन नायब इस्तीफा दें, तो उसके बाद क्या हुआ? प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद 2 सहाफ़ियों के पास गए, मलिक अहमद खान साहब से उन्होंने कहा कि एक ही कहता जी, उन्होंने कहा मैंने जो कहा है मैं अपनी बात के ऊपर खड़ा हूँ। उन्होंने कहा सोच लें फिर से, टीवी के ऊपर जब टिकर चलना शुरू हो जाएंगे रोल बैक करना मुश्किल हो जाएगा। उन्होंने कहा कह दिया ना चेयरमैन नायब इस्तीफा दें, वो अपनी बात पे खड़े रहे थे, स्लिप ऑफ द टंग नहीं था। दूसरी बात, अकरबा परवरी की जहाँ बात हो रही है, सिफारिशों की जहाँ बात हो रही है, मैंने कल के प्रोग्राम में भी कहा था अगर किसी के पास कोई खबर है तो हमारे साथ शेयर करे। किसी शख्स ने मेरे साथ एक खबर शेयर कर दी है, अगला टारगेट KP की तरफ होगा। CM के हवाले से कुछ खबरें मेरे पास आई हैं, अभी नहीं बताऊंगा, ईद के बाद बताऊंगा। हो सकता है कि वो इसकी दुरुस्ती कर लें तो मामला आगे चलेगा नहीं, अगर ना हुआ तो फिर खबर आपके साथ ईद के बाद शेयर करूंगा। प्रोग्राम 2 द पॉइंट से तक इतना ही। अल्लाह हाफिज़।